यूसुफ जी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे ये दो लोग आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे। एक जो है यूएई के प्राइम मिनिस्टर हैं और सेकंड इज़ द मोहम्मद बिन सलमान और शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान जो है यूएई को जो लीड करते हैं। और मैं ये कहूँगा कि यूएई की अगर हम डेवलपमेंट देखते हैं पूरी दुनिया में एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इमेज है बिज़नेस के हवाले से, तो उसमें ये और इनकी फैमिली का बहुत बड़ा हाथ है। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन सलमान ने भी सऊदी अरेबिया की बहुत सारी वो चीज़ें जो शायद कभी कोई सोच नहीं सकता था, वहाँ पे बहुत सारी तब्दीलियाँ उन्होंने की। वो ख़वातीन के हवाले से हो या फिर और ऐसी डेवलपमेंट्स हों जिससे फ़ॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं वो अट्रैक्ट हों, टूरिज़्म बढ़े, ये सारी चीज़ें उन्होंने। और लगता है ऐसे कि दुबई के नक्श कदम पे वो चले हैं या फिर कतर ने भी इसी मॉडल को अपनाया और बेहतरी नज़र आई। यहाँ पे मैं सऊदी अरेबिया की डेवलपमेंट या यूएई की डेवलपमेंट के हवाले से बात नहीं कर रहा, बल्कि बात मैं कर रहा हूँ कि सऊदी अरेबिया और यूएई के जो मतलब 2 बड़े लोग हैं, दोनों मैंने आपको लगाए हुए हैं कि ये जो हमें तरसा-तरसा कर भी पैसे कम क्यों देते हैं? मतलब हम इनसे अक्सर पैसे माँग लेते हैं, तो ये थोड़े-थोड़े करके हमें कभी 50 करोड़ डॉलर दे दिए, कभी 1 अरब डॉलर दे दिया, तो ये दे देते हैं और ये कहते हैं यार मतलब हम इन्वेस्टमेंट के लिए ज़्यादा मतलब ईज़ी फ़ील करते हैं, लेकिन अनफॉर्च्यूनेटली हम वो फ़ायदा इनसे नहीं उठा रहे। इनके बारे में कुछ चीज़ें आपको बतानी है कि रशिया में इन्होंने आफ्टर द यूक्रेन इन रशिया वॉर कितनी इन्वेस्टमेंट की, हिंदुस्तान के साथ क्या हो रहा है या क्या इन्वेस्टमेंट्स ये करना चाहते हैं, और जो वहाँ के लोग हैं वो यहाँ पे कितनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और उसके बदले में पाकिस्तान क्या कर रहा है, कि कभी एक से थोड़े से पैसे माँग लिए, कभी दूसरे से, कभी तीसरे से। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो हमें आगे बढ़ने नहीं देती। डिटेल में जाएँगे इन सारी चीज़ों की, और इनके दोनों के पास कितना फंड मौजूद है यूएस डॉलर में, ये भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊँगा। डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं सऊदी अरेबिया और अमाराती जो लीडर्स हैं, उनके हवाले से कि वो हमें पैसे तो दे देते हैं, लेकिन काफ़ी तरसा-तरसा कर हमें पैसे देते हैं। लाज़मी-सी बात है भई, उनके पैसे हैं, वो अपनी मर्ज़ी से देंगे, उनको क्या पड़ी हुई है कि यार पाकिस्तान है तो मतलब ये सारी चीज़ें, क्योंकि कुछ अर्सा पहले मैंने आपको पहले भी बताया था कि यहाँ पे हमारी चलती थी। सऊदी अरेबिया में, यूएई में, इवन कुवैत में, यहाँ यहाँ पे हमारी बात सुनी भी जाती थी और उसको इम्पोर्टेंस भी दी जाती थी। लेकिन अब पिछले अगर 5-7 सालों से या 10 सालों से देखें, तो इसमें एक बहुत बड़ा शिफ्ट आया है। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात भी, और शायद ताल्लुकात उनके सबके साथ अच्छे हैं। हिंदुस्तान के साथ कभी सोचा भी नहीं जा सकता कि सऊदी अरेबिया के इतने ज़बरदस्त किस्म का ताल्लुकात होंगे या यूएई के होंगे। भई हो रहे हैं आपस में फ़ौज का मतलब जिसे कहते हैं एक्सचेंज होता है, एक्सरसाइज़ जॉइंट एक्सरसाइज़ेज़ हो रही हैं। एक-दूसरे के नेशनल डेज़ पे अपने जो स्क्वाड्स हैं वो फ़ौजी दस्ते जो हैं, वो जाते-आते हैं। तो ये चीज़ें कभी किसी ने नहीं सोची थी। जो हिंदुस्तान का आर्मी चीफ है, उन्होंने पहला विजिट 2021 में सऊदी अरेबिया का किया, और सऊदी अरेबिया के आर्मी चीफ ने 2022 में पहला विजिट किया। तो ये डेवलपमेंट्स यकीनन बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। साथ में इज़राइल और यूएई के बारे में कहा जा रहा है कि उनका जो हनीमून पीरियड था वो ख़त्म हो चुका है। इज़राइल भी बहुत खुश था इस ताल्लुकात से और यूएई वाले भी बहुत खुश थे। लेकिन कुछ चीज़ें डिसबैलेंस हो रही है। और क्या हो रहा है? खैर, थोड़ा-सा आपको बैकग्राउंड बता दूँ कि सऊदी अरब के जो किंगडम होल्डिंग कंपनी है, उसने रशिया के 3 एनर्जी कंपनीज़ में 50 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी की। ये इन्वेस्टमेंट जो है इस साल फरवरी से मार्च के दौरान की गई। रूस-यूक्रेन की जंग 24 फरवरी को शुरू हुई थी, और जंग शुरू होने और इसके बाद खामोशी से ये सरमायाकारी की गई। बज़ाहिर सऊदी कंपनी रशियन एनर्जी कंपनियों के गिरते हुए शेयर्स खरीद रही है, मतलब जो उनके डाउन हो रहे थे क्योंकि दुनिया ने उसको बैन किया हुआ था, तो ये सारा कुछ हुआ। किंगडम होल्डिंग कंपनी अरबपति सऊदी अरब के जो रॉयल फैमिली से ताल्लुक रखने वाले प्रिंस अल वलीद बिन तलाल की यकीनन वो ऑनर है। उनके तकरीबन 17% जो शेयर्स हैं वो सऊदिया के पब्लिक इन्वेस्टमेंट फंड की मलकियत है।
اس انویسٹمنٹ فنڈ کی سربراہی سعودی عربیہ کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کرتے ہیں۔ واضح ہے کہ سعودی عرب نے روس یوکرین جنگ کے بعد روس پر پابندیاں بھی نہیں لگائی ہیں۔ تیل کی بڑھتی قیمتوں سے سعودی عربیہ نے بہت کمائی کی اور انہیں روس یوکرین جنگ کا بہت فائدہ ہوا۔ یہ یروشلم پوسٹ نے خبر جو ہے یروشلم پوسٹ نے دی اور سعودیوں کی طرف سے پورا دھیان دلوایا کہ دیکھو یہ خفیہ طور پر روسیوں کی مدد کر رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ہر کوئی اپنا فائدہ دیکھتا ہے، شاید ہمارے علاوہ سارے لوگ یہ کرتے ہیں۔ خیر اینی وے، یروشلم پوسٹ از اے لیڈنگ نیوز پیپر آف اسرائیل۔ اس کی خبر کا فوری جواب جو ہے وہ نیوز سائٹ بلومبرگ میں بھی آتا ہے اور ایک رپورٹ چھپتی ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ سعودیوں نے اس سال امریکہ میں $7 بلین کی سرمایہ کاری کی ہے۔ یہ سرمایہ کاری پبلک انویسٹمنٹ فنڈ سے کی گئی۔ امیزون، الفابیٹ، بلیک راک، جے پی مورگن اور ان کے علاوہ فیس بک اور پے پال اور دوسری بہت سی کمپنیوں میں سعودیوں نے سرمایہ کاری کی ہے۔ جو اعداد و شمار دستیاب ہے ان سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی انویسٹمنٹ فنڈ نے جہاں سرمایہ کاری کی، ان شیئرز کی قیمت $3 ارب سے بھی کم ہو چکی ہے، یعنی سعودیوں نے ایک وقتی نقصان بھی برداشت کیا ہے۔ سعودی انویسٹمنٹ فنڈ کے پاس اماؤنٹ کتنی ہے وہ بڑی حیران کن ہے، $620 بلین۔ یہ انویسٹمنٹ کے لیے ان کے پاس فنڈ ہے اور سعودیہ کے جو میں کہتا ہوں کہ ایک بڑے مضبوط آدمی محمد بن سلمان جو ہے اس انویسٹمنٹ فنڈ کو استعمال کرتے ہوئے دنیا بھر میں بہت کچھ خرید رہے ہیں۔ اس سے وہ دو مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ وہ انویسٹمنٹ فنڈ کو دگنا کرنا چاہ رہے ہیں، وہ بھی 2025 تک۔ دوسرا مقصد یہ کہ تیل پر سے سعودی عربیہ کی جو اکانومی ہے اس کی ڈیپینڈنسی کو کم کیا جائے۔ لیکن اس کے بدلے میں یو اے کے پاس جو فنڈ ہے، جو محمد بن زید صاحب ہیں، ان کے پاس ہے $1300 بلین، یعنی $1300 ارب کے جو ہے ویلتھ فنڈ کے وہ مالک ہیں، یعنی سعودی انویسٹمنٹ سے ڈبل سے بھی تھوڑا سا زیادہ ہے ان کے پاس۔ خیر اینی وے، جرڈ کوشنر کہتے ہیں کہ ہم بہت پرجوش تھے جب امریکی، اسرائیلی اور متحدہ عرب امارات کی لیڈروں کی فون پر بات ہو گئی۔ ابراہیم اکارڈ حقیقت بنتا دکھائی دیا۔ ان ابتدائی کلمات سے شروع کر کے اسرائیلی نیوز سائٹ کہتی ہے کہ اب لگتا ہے کہ ہنی مون پیریڈ ختم ہو چکا ہے۔ اچھا، لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ خواب تھا، ڈریم تھا کہ ہائی ٹیک، سیکیورٹی، گرین انرجی، سائبر اسپیس اور بہت سے شعبوں میں تعاون ہوگا۔ اسرائیلی سمجھ رہے تھے کہ اماراتی سرمایہ ٹیل ابیب میں اڑتا ہوا آئے گا، جبکہ دبئی کو امید تھی کہ ٹیکنالوجی ایجادات کے زمانے آئے۔ سب کچھ اچھا جا رہا ہے لیکن رفتار سست ہے، سلو ہے۔ تجارت بڑی تو ہے مگر سرمایہ جو انویسٹمنٹ ہے الٹا اسرائیل سے امارات یعنی یو اے ای جا رہا ہے۔ اسرائیل نے بس ہیرے بیچے ہیں جو وہ صرف پروسیس ہی کرتا ہے، ان کی اپنی پروڈکٹ ہی نہیں ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے تھوڑا سا ایک ڈس بیلنس ہے۔ لیکن خیر میرے خیال میں دونوں سائڈ کے جو لوگ ہیں وہ اسرائیل کے ہو یا یو اے کے ہو، کاروباری لوگ ہیں اور بڑے طریقے سے وہ لوگ چلتے ہیں۔ اچھا، اب آتے ہیں جی پاکستان کے پرسپیکٹیو میں کہ ان میں کیا کیا اپس اینڈ ڈاؤن رہی۔ اچھا، مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کی ایک رپورٹ ہے، واشنگٹن کے مڈل ایسٹ انسٹیٹیوٹ کی ایک رپورٹ ہے کہ پاک سعودیہ تعلقات کا جائزہ لیتی ہے، تو اس کے مطابق پاک سعودی تعلقات ایک دم سے ایسے نہیں ہوئے، اس میں پوری ایک دہائی سے زیادہ وقت لگا ہے۔ 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کے دور سے یہ تعلق بدلنا شروع ہوا۔ نواز شریف دور میں تھوڑا سنبھلا لیکن پھر بدل گیا، جبکہ عمران خان کے دور میں بھی یہی ہوا کہ ذرا سنبھل کر پھر خراب ہوا۔ سابق سعودی جو انٹیلیجنٹ چیف تھے ترکی الفیصل، وہ کہا کرتے تھے کہ پاک سعودی تعلقات بے مثال ہے، یہ دنیا میں دو ملکوں کے درمیان سب سے زیادہ مضبوط تعلقات ہے اور کسی باہمی یعنی جوائنٹ کوئی جسے کہتے ہیں کہ کوئی ایگریمنٹ کے بغیر ہے۔ اب سعودی عرب میں بہت سے پاکستانی دوست شہزادے سائیڈ لائن ہو چکے ہیں۔ امارات اور سعودی عرب میں نئی قیادت پاکستان سے پوچھتی ہے کہ آپ کے پاس ہمارے لیے کیا ہے، یعنی ہمارا کیا فائدہ ہے۔ جب محمد بن سلمان پاکستان آئے تو $20 ارب کی سرمایہ کاری کی بات ہوئی، وہ ایک بڑے وفد کے ساتھ پاکستان پہنچے، لیکن بدقسمتی سے پاکستانی نہ تو اس آفر کو سمجھے نہ اس کے لیے تیار تھے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ یار ہمیں کچھ نہ کچھ دے دیا جائے اور اس کے ساتھ جو ہے پھر ہمارا سارا جو سین ہے، سارا جو سسٹم ہے وہ چلتا رہے، تو اب دنیا ایسا نہیں سوچتی اور دنیا ایسا نہیں کرتی۔ اچھا، انویسٹمنٹ جو ہمیشہ پروفٹ کے پیچھے ہی جاتا ہے،
इन्वेस्टमेंट ऐसे नहीं है कि मतलब कहीं पे भी जाके लोग इन्वेस्ट कर लेंगे। हमारे पास क्या ऐसा आइडिया है कि जिस पर कोई 4 पैसे लगा दे? हम कुछ नया और कुछ बड़ा शुरू भी तो नहीं करते। कोई नए शहर बनाइए, नए बंदरगाहें यानी सी पोर्ट्स शुरू करें, रेल के ज़रिए मुल्कों को एक-दूसरे से जोड़ें और कोई बड़े टैक्स फ्री इकोनॉमिक ज़ोन बनाएँ। कुछ बड़ा सोचें और बड़ा करें तो सऊदी, अमाराती और दुनिया भी पैसे लगाने आ जाएगी। बस सरमायाकारी और कमाने वाला माहौल तो बनाएँ ज़रा। सऊदी और अमाराती कमाई देखते हैं तो इंडिया में भी सरमायाकारी करते हैं और जंग आज़मा पाबंदियों के शिकार रूस में भी सरमायाकारी यानी इन्वेस्टमेंट करते हैं, जबकि तवाज़ुन रखने को अमेरिका में कई गुना ज़्यादा पैसा लगा देते हैं। दूसरी तरफ हम हैं कि 1-1 और 2-2 अरब डॉलर की इनकी तरफ फेरे मारते रहते हैं कि जो दे उसका भी भला, जो ना दे उसका भी भला, क्योंकि हम माँगते हैं और इनको कमाने का मौका और आइडिया नहीं देते। अफ़सोस के साथ ये सारी वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम जब से पाकिस्तान बना है तो हमने जिसे कहते हैं कि नज़दीकी का फ़ायदा ही सोचा है। मतलब जिसे कहते हैं कि लॉन्ग टर्म नहीं सोच रखते ज़्यादातर मौक़ों पे हमारा यही हुआ है कि हमने कभी सोचा हो कि यार ये लोग मतलब हिंदुस्तान के अंदर तो इन्वेस्टमेंट करते ही करते हैं। जो कश्मीर जिसको हम हमारा एक स्टांस है पाकिस्तान का गवर्नमेंट का कि जी डिस्प्यूटेड रीजन है कश्मीर, वहाँ पे एक बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है यूएई की तरफ से आ रही है। वो आपके इंफ्रास्ट्रक्चर में हो, वो वहाँ पे हाउस एंड बिल्डिंग में हो या और किसी चीज़ में हो, तो वो लोग क्यों आ रहे हैं? वो वजह ये इसीलिए आ रहे हैं कि उनको पता है कि यार इस मार्केट से लोग यहाँ पे अगर हम पैसा लगाते हैं, अगर $2 मिलियन लगाते हैं तो उससे हमें जाके मतलब अगर ज़्यादा नहीं तो आधा मिलियन डॉलर का तो प्रॉफ़िट होगा ही होगा। क्योंकि लोगों के पास परचेजिंग पावर है। एविएशन इंडस्ट्री के ऊपर मैं एक रात को रिपोर्ट पढ़ रहा था हिंदुस्तान के हवाले से कि तीसरी बड़ी एविएशन हब के तौर पे जाना जाता है हिंदुस्तान और सबसे ज्यादा फ्लाइट जो हिंदुस्तान के मुख्तलिफ सिटीज से उड़कर जाती हैं तो दैट इज यूएई। तो ये बात सोचने की है कि मतलब एविएशन इंडस्ट्री भी यकीनन जिसमें एमिरेट्स और इत्तेहाद जैसी एयरलाइन रखता है यूएई, तो वो अरबों डॉलर तो वो सिर्फ वहां से कमा रहे हो। ये इस तरह की और बहुत सारे मौके ऐसे हैं। अच्छा, इसके अलावा इंटरनेट का इंफ्रास्ट्रक्चर है या और बहुत सारी ऐसी चीज़ें कि वो एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मार्केट है। लोग एजुकेशन की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं। दूसरा बात ये है कि जो पॉवर्टी है वो कम हो रही है, लोग मिडिल क्लास में शामिल हो रहे हैं। मिडिल क्लास जो है अपर मिडिल क्लास की तरफ मूव कर रहे हैं और जो अपर मिडिल क्लास है वो अपर क्लास की तरफ जा रहे हैं, तो यकीनन उनके लिए फिर बड़े बड़े जो शॉपिंग मॉल्स हैं, बड़े बड़े जो रेस्टोरेंट्स हैं, बड़े बड़े दूसरी चेन्स हैं, वहाँ पे वो इंटरेस्ट लेते हैं। तो वहाँ पे इन्वेस्टर आता है, पैसा कमाता है, वहाँ पे भी लगाता है और अपने घर भी लेके जाता है। अफसोस के साथ कि हम आज तक हमारे सीपैक इकोनॉमिक जोन्स में से 9 इकोनॉमिक जोन्स हैं, जिसमें से एक मेरे मैं अक्सर ज़िक्र करता हूँ कि मेरे गाँव के पास वो बन रहा है। लेकिन अभी तक वहाँ पे भी एक स्टील मिल के अलावा कोई दूसरी चीज़ अभी तक नज़र नहीं आ रही और उसके भी बहुत सारे रीज़न्स हैं और सबसे बड़ा जो मसला है, वो एनर्जी क्राइसिस है कि उनके पास प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल नहीं है। अगर शायद हो, तो फिर कुछ ना कुछ हो। अच्छा, इसके साथ फिर उसके लिए शायद खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट ने कुछ यूएई में और इस तरह के कुछ एक्सपोज़ वगैरह किए हैं। लेकिन मुझे लगता है कि वो सिर्फ़ ये हुआ कि लोग यहाँ से 15-20 या 30 या 50 लोगों का एक जिसे कहते हैं बड़ा डेलीगेशन गया और वहाँ पे घूम फिर के यूएई के मतलब सैर-सपाटे किए, एन्जॉय किया अपने ट्रिप को और बड़े-बड़े होटल्स में रहे। लेकिन ऑन ग्राउंड कोई ऐसी एक्टिविटी हमें नज़र नहीं आती। अब क्या करना पड़ेगा? हम अगर ये कहेंगे कि हमें पैसे माँगेंगे और दुनिया हमें देगी, तो ये चैप्टर जो है, ये अब तकरीबन मुकम्मल तौर पे क्लोज़ हो चुका है। यानी अभी हमारे फ्लड अ, आया हुआ है सिंध में, बलूचिस्तान में काफ़ी नुकसान हुआ, खैबर पख्तूनख्वा में भी नुकसान हुआ, पंजाब में भी हुआ, पूरे पाकिस्तान में हुआ। उसके लिए अमेरिका ने $1 मिलियन सिर्फ़ दिए हैं। मतलब मुझे बड़ी हैरानगी हुई। ये इसलिए नहीं है कि मतलब लेकिन भई हमारी आदतें और तरह की हैं ना, मैं तो भई 1 मिलियन तो वैसे तो बहुत बड़ी अमाउंट है, मैं ये नहीं कहता, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, ओवरऑल कंट्री के लेवल पे कहता हूँ। तो उस वक़्त तो भाई अगर ऐसे कोई होता था तो जी मतलब $50 मिलियन कर लिए जी, $100 मिलियन कर लिए, ये कर लिया वो मतलब इस तरीके से चीज़ें आती थी।
تو اب ہمارے بھی بھائی سیدھی سی بات ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ منہ کو خون لگا ہوا ہے ہمارے. فواد چودھری صاحب نے اس دن ایک جگہ پہ کہا تھا، انہوں نے خیر فوج کے بارے میں کہا تھا، لیکن میں ان کے بارے میں نہیں کہہ رہا، میں اوورآل پاکستان کی اسٹریٹجیز کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں عادت ایسی ہوئی ہوئی ہے کہ ہم کہتے ہیں یار چلو بس ابھی کچھ تھوڑا موڑا کر کے پکڑ لو، کل کو دیکھی جائے گی، جو بھی ہوگا اگلا آئے گا تو وہ جانے، اس کا کام جانے. جس طرح عمران خان گیا تو اس نے کہا اگلے آئیں گے تو اسے ہی ذلیل ہو. تو شہباز شریف صاحب کی چیخیں نکلی، انہوں نے کہا بیٹا اب ذرا صبر کرو، میں عوام کی چیخیں نکالتا ہوں. تو انہوں نے ہماری چیخیں نکال دی، بجلی کے بل، پیٹرول مہنگا، کھانے پینے، انفلیشن ریٹ 50% کراس کر چکا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے اگر ہمارے ملک کے اندر انویسٹمنٹس ہو اچھی کنٹریز، مطلب یہ جو 2-3 بڑے کنٹریز ہیں، اگر ان کو ہم صرف پکڑ کے اچھے طریقے سے ان کے لیے ایک انوائرمنٹ پرووائڈ کرتے تو ہماری یہ حالت نہ ہوتی. لوگوں کے پاس جابز ہوتی اور شاید انفلیشن کا جو یہ ریٹ ہے یہ کبھی نہ ہوتا. لیکن انفارچونیٹلی ایک طرف تو ہمارے لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے، دوسری طرف جابز نہیں ہے، دوسری طرف انتہا کی وہ مطلب مہنگائی اور وہ انفلیشن ہے کہ بلیو می کہ وہ برداشت سے باہر ہو چکا ہے. مطلب ہم جیسے عام لوگ تو عام لوگ ہیں، بڑے بڑے لوگ یقین کریں کہ اس دفعہ میں نے پہلی دفعہ سنا جون جولائی اور اگست میں کہ لوگ جو الیکٹریسٹی کے بلز ہیں اس نے لوگوں کی سمیت میرے انکلوڈنگ می چیخیں نکالی، اتنے لمبے بل بھیجے. اور وہ کہہ رہے ہیں ابھی تو یار ذرا صبر کرو، آج کا مطلب جو کل سنڈے گزرا ہے 4.8 یعنی تقریباً 5 روپے مزید یونٹ. یار جس سے کہتے ہیں نا کہ وہ پہلے کہا جاتا تھا کہ سبزی یا مطلب فروٹ اینڈ ویجیٹیبلز کے ریٹس ایسے ہوتے ہیں کہ یہ دن میں ہو سکتے 2 دفعہ چینج ہو جائیں. ہم چھوٹے تھے، ہم سنا کرتے تھے. اب یقین کریں پاکستان کے اندر اب یہ شاید فروٹ اینڈ ویجیٹیبلز کے ریٹ شاید اتنے چینج نہ ہوتے ہوں جتنے کے دودھ، آپ کا دہی وغیرہ، یوگٹ، ملک، یہ گھی، تیل جو کھانے کا ایڈیبل آئل ہے، یہ پیٹرولیم پروڈکٹ، الیکٹریسٹی اینڈ گیس، یعنی اتنی سپیڈ سے اس کی پرائسز جو ہے وہ فلکچویٹ کرتی ہے، ہائپ ایک جسے کہتے ہیں دیا جا چکا اور مزید دیا جا رہا ہے. وہ مفتاح صاحب کہتے ہیں جی کوئی نہیں جی وہ تھوڑا سا برداشت کرو. ابے بھائی ایک پچھلا گیا وہ یہی بکواسیں کر رہا تھا اور ابھی آپ اس سے بڑی بکواسیں کر رہے ہیں. اور مطلب اپنے اوپر اس دن زبیر صاحب ہیں، بڑے زبردست قسم کے بڑے اکانومسٹ ہیں، قائد اعظم یونیورسٹی کے، ہمارے کے پی کے بیلٹ سے ہیں. تو انہوں نے حامد میر صاحب کے شو میں کہا خرم دستگیر صاحب کو کہ آپ لوگوں نے اپنے اوپر کیا سختیاں کی ہوئی ہیں، آپ مجھ سے تو یہ سیکریفائسز مانگ رہے ہیں کہ یار تھوڑا سا صبر اور کر لو، لیکن آپ لوگوں نے خود کیا کیا ہے؟ آپ لوگوں نے اپنے جو فالتو کے ایکسپینڈیچرز ہیں اس کو کنٹرول کیا نہیں. آپ کے پاس 60-70 لوگوں کی کیبنٹ ہے، آپ نے اس کو کم کرنے کے لیے کبھی سوچا نہیں. اچھا گاڑیاں دڑا دڑ آپ خرید رہے، کبھی آپ نے سوچا کہ یار ایک ایک گاڑی، چھوٹے سے چھوٹی گاڑی جو یہ منسٹر یا ان کے سٹاف کے لوگ یوز کرتے ہیں 60 سے 70 لاکھ روپے میں پاکستانی روپوں میں آتی، کبھی سوچا آپ نے؟ نہیں. آپ نے کبھی سوچا کہ جن کو آپ 2-3 ہزار یونٹ فری دیتے ہیں، جس میں ججز بھی ہیں، جرنیلز بھی ہیں، بیوروکریٹس بھی ہیں، ہمارے منسٹرز بھی ہیں، ہمارے سینیٹرز بھی ہیں، کبھی سوچا ہے کہ یار ان کو کیوں یہ ہمارے اس پاکستان میں نہیں رہتے؟ وہ کہتے جی ہم خدمت کر رہے ہیں. بھائی ہماری یہ والی خدمت آپ بالکل نہ کریں، آپ کی بڑی مہربانی، ہمیں یہ خدمت نہیں چاہیے، چھوڑ دیں بھائی یہ ملک. اگر آپ لوگوں کے ہوتے ہوئے ہم نہیں مر رہے نا تو آپ لوگوں کے بغیر بالکل نہیں مریں گے. یہ میں بالکل کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں. تو افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ کہانیاں کچھ سنائی جاتی ہے لیکن حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا. شہباز شریف صاحب قطر جا رہے ہیں، وہاں پہ بھی مطلب کہتے ہیں کہ وہ اسی چکر میں ہوتے ہیں، ان کی بات نہیں کر. اوورآل مطلب ہم نے پالیسی اپنی یہ رکھی ہوئی کہ جاؤ اور مانگو. بھائی جاؤ اور کہو کہ بھائی ہم یہ آپ کو یہ فیسلٹیز دیں گے اور آپ ہمارے یہاں آ کے پیسہ لگائیں، آپ کو فائدہ ہو. یہ ہم نہیں کرتے. اس سے کیونکہ شاید لانگ ٹرم میں وہ ہوگا کہ اگر اکنامک زون بنے گا وہاں پہ قطر نے انڈسٹری ریفائنری لگانی ہے، سعودی عربیہ نے کوئی اور کرنا ہے، تو اس میں تو ٹائم لگتا ہے، لازمی سی بات ہے. اس کے ریٹرن میں اس کے جو اس کا بینیفٹ عوام کو ملے گا اس میں ٹائم لگتا ہے. تو ہم کہتے ہیں بھائی یار ہم نے تو ووٹ بھی مانگنا ہے عوام سے، تو ہمیں تو کوئک سروس چاہیے. تو کوئک سروس ہمیں ایسی نہیں چاہیے کہ ہم کہیں کہ یار یہ بہتر ہو جائے، نہ ایسا نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں. ہم کہتے ہیں بھائی آج گزار دو، کل دیکھی جائے گی. افسوس کے ساتھ ایسی اپرچونٹیز یہ لوگ دنیا بھر میں انویسٹ کر رہے ہیں. قطر افغانستان کے کابل ایئرپورٹ کو کہتے ہیں کہ ہم آپ سے لیتے ہیں اور اس کی مینجمنٹ ہم سنبھالتے ہیں. یہ وہ ملک جو سب سے بڑا جنگ زدہ 50 سال ہو گئے اس کو 5 ڈیکیڈ سے وہاں پہ جنگ ہو رہی.
उस कंट्री का। क्यों? उसको पता है कि यार यहाँ पे अब हो सकता है पीस आ जाए, बेहतरी आ जाए, तो हम यहाँ से फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरे कंट्री में क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ पे हर कोई अपनी ज़ात को सोचता है। जिसकी भी हुकूमत आती है वो कहता है यार अपने आप की बेहतरी करो, बाकी ये जो 220 मिलियन है तो इनको जितना ज़लील करोगे तो इतना ही फ़ायदा होगा। अगर इनको पेट भर के खाना मिल गया, इनको सर छुपाने के लिए छत मिल गई, शेड मिल गया, इनको पहनने के लिए अच्छे कपड़े मिल गए, अच्छी एजुकेशन मिल गई, तो फिर तो भई हमें छोड़ेंगे नहीं। मतलब छोड़ने का मतलब हमें कोई ये नहीं है कि डंडे उठा के उनके महलात पे चढ़ दौड़ेंगे, सवाल करेंगे। और वो कोई कभी नहीं चाहते। लोग सब चाहते हैं लेकिन ये वाली चीज़ नहीं चाहते। खैर एनीवे दुनिया फ़ायदा उठाती रहेगी, हमें क्या भई? हमने तो इसी तरह रहना है। हमने ये कसम खाई हुई है कि हम माँग के ही गुज़ारा करेंगे, ना कि अपना कमा के गुज़ारा करेंगे। खैर एनीवे थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। मिलेंगे किसी और न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।